बसरा में एक आदमी रहा करता था जो बड़ा दौलतमंद और मालदार था, लेकिन खुदा की रजा देखें कि उसके यहाँ कोई औलाद ना थी। आखिरकार बुढ़ापे की उम्र में अल्लाह ताला ने उसे एक खूबसूरत हसीन जमील लड़का अता फरमाया। उन्होंने बड़ी मोहब्बत और शौक से उसकी परवरिश की और उस पर बड़ा पैसा खर्च किया। कुछ अरसे बाद उस बच्चे का वालिद फौत हो गया। अब वो बेटा अपनी माँ के ज़ेरे तरबियत रहने लगा। जब वो बच्चा जवान हुआ तो हुस्न जमाल और खूबसूरती में मिसाल बन गया। उसकी वालिदा ने उसे फितना और नजर बद से बचाने के लिए बुर्का पहनाना शुरू कर दिया। तमाम उमरा और बड़े बड़े लोग उसके पास बैठने के लिए बेताब होने लगे और फिर उसके लिए बहुत से लोगों ने अपनी बेटियों के रिश्ते पेश किए, मगर उसकी वालिदा ने यह कहकर इनकार कर दिया कि मैं अपने बेटे की शादी उस लड़की से करूंगी जो इससे भी बढ़कर खूबसूरत और हसीन होगी। लोगों ने कहा कि यह तो मुहाल है, क्योंकि इस जमाने में इससे बढ़कर खूबसूरत कोई नहीं। अल-मुख्तसिर यूं हुआ कि एक रोज वो अपने बेटे को साथ लिए कहीं जा रही थी। बसरा के उलमा में एक हस्ती थी जिसका नाम अब्दुल्ला बिन यजीद था। वो लोगों को वाज फरमा रहे थे और उन्हें पिंदो नसाही से नवाज रहे थे, और उनके इर्द गिर्द लोगों का एक बहुत बड़ा इज्तिमा था जो उनकी गुफ्तगू को सुन रहा था। उस लड़के की वालिदा ने जब देखा तो अपने बेटे से कहने लगी, बेटे आओ हम भी इस महफिल में शरीक हो जाएं। हो सकता है कि इस आलिम दीन से हम कोई ऐसी बात सुन लें जो हमें दोनों जहानों में काम दे। बेटे ने कहा, जैसे आपकी मर्जी। लिहाजा उसने अपना बुर्का ढीला किया और खूब गौर से उनकी बातें सुनने लगा। एक कारी ने कुरान मजीद की आयत तिलावत की, तर्जमा, और वो लोग जो कहते हैं कि ए मामार के परवरदिगार, हमें हमारी बीवियों और औलादों से आंखों की ठंडक नसीब फरमा और हमें मुत्तकियों का इमाम बना दे। बाज़ ने इस आयत के माना व मतालिब बयान करते हुए फरमाया कि जन्नत में ऐसे बालाखाने होंगे जो हवा में मुअल्लिक होंगे, ना तो उनके नीचे कोई सतून होगा और ना ही ऊपर कोई जंजीर जिससे उनको लटकाया गया हो, बल्कि वो बादलों की तरह हवा में मुअल्लिक होंगे। जब अहले जन्नत उन्हें देखेंगे तो वो उन्हें सितारों की मानित देखेंगे। उनमें से हर बालाखाने के 300 दरवाजे होंगे और हर दरवाजा आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महल के बिलमुकाबिल होगा। जब जन्नती उनमें से किसी भी दरवाजे से बाहर देखेंगे तो उन्हें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जियारत नसीब होगी। फिर उनमें से हर बालाखाने में सुर्ख याकूत का बना हुआ एक तख्त होगा। हर तख्त पर 70,000 नूरी बिस्तर बिछे होंगे जिनके ऊपर रहमतों की बरसात होगी। हर तख्त के नीचे से 4 नहरें जारी होंगी, एक पानी की, एक दूध की, एक शहद की और एक शराब तहूर की। और हर तख्त पर ऐसी हूरें होंगी जिनका सर वाला हिस्सा कफूर से बना होगा और सीने का हिस्सा अंबर से, और सीने से लेकर घुटनों तक का हिस्सा कस्तूरी से और घुटने से लेकर नीचे तक का हिस्सा जाफरान का बना होगा। और उनमें से हर हूर 70 हुल्ले जेब तन किए होगी, जिनमें से हर हुल्ले का रंग दूसरे से अलहदा होगा। वो इतनी नाजुक होंगी कि उनकी पिंडलियों का गोदा इस तरह चमकता हुआ दिखाई देगा जिस तरह याकूत के दानों में से दागा नजर आता है। उनमें से हर एक हूर की हिदमत में 70 कनीजें होंगी जो उसके बालों को संवारने में लगी होंगी, और इसी तरह उनके हाथों में साज होंगे जिन्हें वो बजाएंगी। उन हूरों में से अगर कोई एक भी दुनिया पर जाहिर हो तो उसका नूर सूरज और चांद पर गालिब आ जाए। उस लड़के की वालिदा ने जब ये सुना तो सोचने लगी कि बस यही हूर मेरे बेटे के काबिल है। वो औरत मजमा में से उठी और कहने लगी, ए अमीरुल मोमिनीन, ये हूरें किसको मिलेंगी? उन्होंने फरमाया कि उसको जो इनका हक महर अदा करेगा। उसने पूछा, इनका हक महर क्या है? आपने फरमाया, दिन को रोजा रखना और रातों को जाग कर रब की बारगाह में सजदा करना, अल्लाह की फरमाबरदारी करना और कुफार के साथ जिहाद करना। ये सुनकर बूढ़ी औरत ने कहा, ठीक, मुझे ये सब शराइत मंजूर हैं। मैं अपने बेटे की शादी इस हूर के साथ करूंगी। वो वहां से फौरन घर गई और 40,000 दिनार लेकर आई और कहने लगी, ए इमामुल मुस्लिमीन, ये ले और फुकरा में तकसीम कर दे, मुझे ये शादी मंजूर है। इस बात को काफी अरसा गुजर गया। इस दौरान अब्दुल वाहिद बिन यजीद ने ऐलान जंग कर दिया और उसके लिए उसके पास बहुत से लोग जमा हो गए।
اس نے ان سب کو جنگ کے لیے تیار کیا اور انہیں ضروری سامان حرب مہیا کیا اور پھر لشکر کی روانگی کے لیے ایک دن مقرر کر دیا۔ مقرر دن سے پہلے پورے ملک میں جنگ کا شور مچ گیا اور ہر شہر میں منادی ہو گئی کہ مسلمانوں، اللہ کی جنت خرید لو اور اللہ کے دین اور اس کے بندوں کی مدد کرو۔ اگر تم فاتح رہے تو تمہیں ثواب اور مال غنیمت ملے گا، اور اگر شہید ہوگے تو اللہ کا دیدار اور جنت کا انعام ملے گا۔ لوگ جوک در جوک اکٹھے ہو گئے۔ عبداللہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا تو مجھے وہی لڑکا عربی گھوڑے پر سوار نظر آیا۔ اس نے مکمل اسلحہ زیب تن کر رکھا تھا اور اس کی ماں نے اس کے گھوڑے کی باگ تھام رکھی تھی۔ پھر اس کی ماں نے اسے الوداع کرتے ہوئے کہا، بیٹا میں تجھے اللہ کی امان میں سونپتی ہوں، خوب محنت کرنا تاکہ تو جلدی اپنی دلہن کے پاس پہنچ جائے۔ جب جنگ شروع ہونے لگی اور دشمن سامنے آ گیا تو مسلمانوں نے بھی اپنی صفیں درست کر لیں اور اپنے دفاع کا جو بندوبست کر سکتے تھے کر لیا۔ پھر دونوں طرف سے جنگجو نکلے اور اپنے ہنر آزمانے لگے۔ اسی دوران اس لڑکے نے بھی اپنا نقاب اتارا، اپنا نیزہ سیدھا کیا اور اپنے گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ پہلے وہ آسمان کو دیکھتا اور پھر دشمن کو، اور پھر بڑی جرأت مندی کا ثبوت دیتے ہوئے آگے بڑھنے لگا۔ میں نے اس سے کہا کہ تو آگے مت جا، کیونکہ تجھے جنگ کی باریکیوں کا علم نہیں ہے، ایسا نہ ہو کہ کسی مصیبت میں پھنس جائے۔ اس نے کہا، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں، میں مال غنیمت اور لونڈیوں کو نہیں دیکھ رہا۔ میں نے پوچھا، پھر تو کسے دیکھ رہا ہے؟ اس نے کہا، میں تو ان 70,000 حوروں کو دیکھ رہا ہوں جن میں سے ہر ایک کے سر پر تاج ہے اور وہ جنت کے کنارے پر کھڑی میری طرف دیکھ رہی ہیں۔ یہ سن کر میں تو روتے ہوئے پیچھے ہٹ گیا اور وہ جہاد میں مصروف رہا۔ جب خوب دن چڑھ گیا تو وہ بہت سے کفار کو واصل جہنم کرنے کے بعد پڑاؤ کی طرف واپس لوٹا اور آ کر کہنے لگا کہ مجھے وہاں جانے میں کتنی دیر ہو گئی ہے۔ لہٰذا اس نے اپنا خود اتار دیا، نیزہ پھینک دیا اور تلوار لے کر دشمن کی صف میں گھس گیا۔ وہ نعرہ تکبیر بلند کرتا اور تلوار کے ساتھ دشمن پر حملہ کر دیتا۔ پھر بہت سے کافر اس کی طرف متوجہ ہوئے اور اس کے گرد گھیرا ڈال کر اس پر پے در پے وار کرنا شروع کر دیے۔ اسی دوران اسے کاری ضرب لگی اور وہ زمین پر گر گیا۔ مسلمانوں نے یہ دیکھا تو انہیں بڑا دکھ ہوا اور ہر طرف ایک شور سا مچ گیا۔ بہرحال دونوں جانب سے پے در پے حملے ہوتے رہے اور پھر جب عصر کا وقت ہوا تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح عطا کی اور دشمن کو شکست فاش ہو گئی۔ جب رات چھا گئی اور لوگ ادھر ادھر بکھر گئے تو میں اٹھا اور مقتولوں کے درمیان اس کی لاش کو تلاش کرنے لگا، حتیٰ کہ مجھے خون اور مٹی میں لت پت اس کی لاش نظر آ گئی۔ اس کے چہرے سے آنکھوں کو حیران کر دینے والی نورانی شعاعیں پھوٹ رہی تھی اور اس کے حلق سے خون بہہ رہا تھا اور اس خون میں کستوری کی سی خوشبو آ رہی تھی۔ میں نے اسے وہاں سے اٹھایا اور ایک طرف لے جا کر دفن کر دیا۔ بعد میں اس کی والدہ نے اسے خواب میں ایک تخت پر بیٹھے ہوئے دیکھا۔ اس کی ماں نے اس سے حوروں کے بارے میں پوچھا تو وہ کہنے لگا، امی جان، جب کفار نے مجھ پر کاری ضرب لگائی اور میں زمین پر گرا تو اللہ کی قدرت سے سیدھا حوروں کی گود میں ہی گرا تھا۔